बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे डॉलर की पिसपाई, रुपए की पेशकदमी जारी है। इंटरबैंक में डॉलर की कदर 3 रुपए 73 पैसे कम हो गई है। $1 212 रुपए 76 पैसे का हो गया है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं राजा कामरान और चेयरमैन फॉरेक्स डीलर्स एसोसिएशन मलिक बोस्तान भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। राजा कामरान, आप बताइएगा कि क्या वजह है कि डॉलर की जो कदर है वो कम हो रही है? देखिए, इसकी 2-3 वजूहत है। सबसे पहली वजह यह है कि जो रुपए की कदर है उसमें बेहतरी की अहम वजह जो है हुकूमत का और स्टेट बैंक का जो है बैंकों में जो वो हो रही थी, ब्लैक मार्केटिंग हो रही थी डॉलर की, उसके खिलाफ उन्होंने जो इक़दाम किए हैं। उसके बाद जो तलब और रसद है उसमें कमी आई है। बैंकर ये कर रहे थे कि जो मार्केट से ज्यादा रेट पर जो है डॉलर फरोख्त कर रहे थे इंपोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स को। इसके अलावा अफगानिस्तान जो डॉलर जा रहा था और अफगानिस्तान में जो रेट ज्यादा था डॉलर का, उसको भी कंट्रोल किया गया है। इसकी तीसरी अहम वजह यह है कि बहुत सी एक्सपोर्ट्स प्रोसीड्स थी जो कि बैरून मुल्क रुकी हुई थी, जो माली साल खत्म होने के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान में आना शुरू हुई हैं। तो उसके बाद जो डॉलर की कदर है वो कम हुई है और रुपया मजबूत हुआ है। तो ये 3-4 वजूहत हैं जिसकी बिना पर ये हो रहा है। तीसरी जो सेंटिमेंट था कि जैसे जो पॉलिटिकली जो इन्वायरमेंट था जो इंतहाई मखदूश हो चुका था, उसमें बेहतरी के आसार जो है नजर आ रही हैं। तो ये 3-4 वजूहत हैं। कुछ इक़दाम हैं हुकूमत के, कुछ एक्सपोर्ट्स प्रोसीड्स आई हैं और जो सियासी अदम इस्तेहकाम कम हुआ है। ये 3-4 वजूहत हैं जो रुपए की कदर को मजबूत कर रही हैं और डॉलर को दोबारा कमजोर। राजा कामरान, आप हमारे साथ ही रहेगा। मलिक बोस्तान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक बोस्तान साहब, आप क्या समझते हैं कि डॉलर की वैल्यू मजीद कम होगी और ये जो सिलसिला है ये फॉरेक्स डीलर्स के लिए क्या खुशाइंद है? क्या सट्टेबाजी का खात्मा देख रहे हैं आप बोस्तान साहब? देखो, ये सबसे पहले मैं समझ अल्लाह का करम है, नबी पाक सच्चा है। ये अगस्त आज़ादी का महीना है और मुहर्रम इस्लामी महीना है। इसकी बरकतों से अल्लाह ने बड़ा करम किया और पाकिस्तान की जो रुपये को अल्लाह ने मुस्तहकम किया और डॉलर गिरे। और उसमें सबसे बड़ी वजह था हुकूमत की कारकर्दगी भी शामिल है, जिन्होंने तजारती खसारा तकरीबन पिछले महीने जो था $3 अरब था कम करके इस दफ़ा 8 अरब और बिल को 5 अरब किया, और जिसकी वजह से पहली दफ़ा जो है इनके दौर में ट्रेड सरप्लस हुआ है कोई $10 मिलियन का। एक सबसे बड़ी वजह तो ये बनी है। उसके अलावा IMF का प्रोग्राम है जो कि डेड लेटर उन्होंने जारी कर दी है। और आपने आज अखबारों में पढ़ा कि सऊदीया ने अपने जो शेयर था IMF को वो भी देने को तैयार है। $1 बिलियन उन्होंने तेल उधारा जो है वो ग्रांट के तौर पर देने को तैयार है। और दुबई ने $1 अरब की इन्वेस्टमेंट शो की, जो कि IMF की कंडीशन थी कि $4 अरब आप रेंडा पाकिस्तान से पहले एग्री कराएं। तो चाइना, सऊदीया और दुबई, कतर सब ने बड़े पाकिस्तान पे मेहरबानी की। अल्लाह के करम से सब ने मान लगे और जो भी सदस्य को जो इजलास होने इसमें पाकिस्तान को पैसे अगर मिल जाते हैं तो पाकिस्तान को अगले आगे कुछ $35 अरब और मजीद मिलने की तवक्को हो जाएगी। तवक्को है। बहुत बहुत शुक्रिया मलिक बोस्तान साहब, हमसे बात कर रहे थे, उससे पहले हमें अपडेट किया राजा कामरान ने। आपका भी बेहद शुक्रिया। अब आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। वज़ीर आज़म ने खादिमुल हरमैनुल शरीफैन शहजादा सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। सऊदी वलीअहद ने पाकिस्तान को 75वें यौम आज़ादी पर मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान सऊदी अरब के दरमियान मजबूत बरादराना ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के अज़्म का इयादा किया गया। दोनों रहनुमाओं ने सरमायाकारी, तवानाई और तिजारत के शोबों में बाहमी ताउन को मजीद तेज करने पर इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म ने मोहम्मद बिन सलमान को पाकिस्तान के जल्द दौरे की दावत दी, जिसे उन्होंने कबूल कर लिया। मुआशी मैदान से अच्छी खबरें आने लगी हैं। डॉलर मुसलसल डाउन, स्टॉक मार्केट की सूरत हाल भी बेहतर हो रही है। दोस्त ममालिक से $4 अरब आने की उम्मीदें पैदा हो गई हैं। आइए इस बारे में ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। मुआशी मैदान में मायूसी के बादल छटने लगे, एक के बाद एक अच्छी खबर मिलने लगी। डॉलर की मुसलसल तनज़्ज़ुरी, दोस्त ममालिक भी मेहरबान होने लगे।
वफाकी वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं IMF की शर्त के मुताबिक दोस्त मुल्कों से 4 अरब डॉलर हासिल करने का इंतजाम कर लिया है। IMF ने कर्जे के लिए पहले 4 अरब डॉलर का बंदोबस्त कहीं और से करने की शर्त लगाई थी। IMF को कल तक लेटर ऑफ इंटेंट पर दस्तखत करके भेज देंगे। हम सबको बैठकर चार्टर ऑफ इकोनॉमी करना होगा। हकीकी आजादी का नारा लगाने वाली जमात 48 अरब डॉलर का खसारा छोड़ गई। नवाज शरीफ के दौर में तरक्की के रिकॉर्ड बने, साबिक हुकूमत ने मुल्क को बहरानों में धकेल दिया। अब आपको बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त में कमी का रुझान बरकरार है। पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त में कमी से दरामदी बिल में भी 3 से 4 अरब डॉलर की कमी का इम्कान है। जुलाई के महीने में पेट्रोलियम मसनूआत की सेल में 14,40,000 टन की कमी देखी गई। PSO की सेल में एक माह में 27% कमी हुई। पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद में कमी से पाकिस्तान के दरामदी बिल में कितनी कमी आ सकती है, इसी हवाले से मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे अशरफ मेहताब से। अशरफ, क्या कहते हैं आदादोशुमार? जी, दादोशुमार तो बहुत अच्छी उम्मीद दे रहे हैं मुस्तकबिल की, और जैसे कि आपको पता है कि डॉलर की कीमत में मुसलसल कमी आ रही है, 210 रुपए पे आ चुका है इस वक्त। अभी मजीद कमी का इम्कान है। तो यकीनी बात है, जब ये पेट्रोलियम की मसनूआत की कीमतें आसमानों से बातें कर रही थी और डॉलर भी बहुत ऊपर था, तो इस वजह से लोगों ने इसके इस्तेमाल में कमी कर दी, जिसकी वजह से कंपनियों की सेल भी कम हो गई। अब इसका आपने खुद भी इसमें अपने इंट्रो में जिक्र किया। अब देखा जाए तो हाई स्पीड डीजल 39% कमी के साथ 4,44,000 टन कम हो गया है। मोटर गैसोलीन जिसे हम पेट्रोल कहते हैं 15% कमी के साथ 5,94,000 टन तक कमी हुई है। फर्नेस ऑयल की कीमत 23% कमी हुई है, और इसकी जो खपत है वो 3,50,000 टन तक कम हो गई है। तो इससे अंदाजा किया जा सकता है कि अब ये खुशखबरी है कि एक तरफ IMF कर्जे दे रहा है, दूसरी तरफ हमारी डॉलर की कीमत में कमी आ रही है। तीसरा, ये दरामदी बिल अगर 3 से 4 अरब डॉलर कम हो जाता है तो यकीनी बात है फिर हमें नेक्स्ट अगले साल IMF के पास शायद ही जाना तो पड़े, लेकिन बहुत ही कम पैसों के लिए। बहुत शुक्रिया अशरफ मेहताब आपका। शहबाज शरीफ मिसाक मईशत के बजाय मिसाक जमहूरियत करें, शफाफ इलेक्शन की तारीख तय करें और फैसला कौम पर छोड़ दें। साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद का ट्वीट। कहा, इलेक्शन में ताख़ीर जमहूरियत की मौत होगी। 10 करोड़ लोग गुर्बत के शिकंजे में आ गए, सियासी तसादुम बढ़ गया तो सियासतदान भी निशाने पर होंगे। कौम को समझ है नवाज शरीफ और जरदारी की बीमारी भागने का बहाना होती है। शेख रशीद ने कहा कि मईशत को तबाह करने वाले सियासतदानों के असली चेहरे अवाम में बेनकाब हो चुके हैं। अहम खबर है, पाकिस्तान की फराख दिली का हठधर्मी से जवाब। भारत ने PIA की फ्लाइट्स को अचानक रूट देने से इनकार कर दिया। एयरपोर्ट हुकाम का दावा है इस्लामाबाद से मलेशिया जाने वाली परवाज कई घंटे ताखीर का शिकार रही। परवाज PK 894 ने रात 1:55 पर रवाना होना था। मुसाफिरों के एहतजाज पर एयरपोर्ट हुकाम ने भारतीय फैसले से आगाह किया। आइए इस बारे में मजीद तफसीलात जानते हैं खालिद चौधरी से। जी खालिद। जी बिल्कुल, गुज़श्ता शब कुआलालंपुर के लिए रवाना होने वाली PIA की परवाज़ जो है ताख़ीर का बायस रही थी, जिसके बाद जो है PIA इंतज़ामिया की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई है कि फ़नी खराबी के बायस जो है त्यारा तकरीबन 8 घंटों से ताख़ीर का शिकार है और मुतबादल परवाज़ के ज़रिए जो है मुसाफिरों को भिजवाने के इंतजाम किए जा रहे हैं। और दूसरी जानिब मज़कूरा जो परवाज़ थी उसकी रवानगी के हवाले से जो तयशुदा एक शेड्यूल होता है उसके मुताबिक जो है भारतीय फ़ज़ाई की जो मुकर्रर हदूद का औकात थे वो खत्म हो गए थे, जिसकी बिना पर अब नई प्रवास के शेड्यूल के लिए भारत की फ़ज़ाई हदूद की इजाज़त तलब की गई है। और इसके साथ ही जो है अब से कुछ ही देर तक ये प्रवास जो है कुआलालंपुर के लिए रवाना हो जाएगी। ताहम मुसाफिरों का पारा हाई रहा और उन्होंने नाराबाजी भी की थी, जिसकी बिना पर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स को तलब कर लिया गया था, जिन्होंने तमाम हालात को कंट्रोल किया। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। और अभी सैलाब की तबाहकारियों की बात करेंगे। तोंसा शरीफ के पहाड़ी सिलसिले कोहे सलेमान में बारिशों से नदी नालों में तुगयानी आ गई है। संगड़ नाले में 1 लाख क्यूसिक पानी का रैला आ गया है। मंगरोट, सोकड़, मंदरानी और बकलानी समेत दर्जनों देहात ज़ेरे आब हैं। सैकड़ों मकानात मुनहदिम हो चुके हैं, फसलें तबाह हो गई हैं। मजीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इमरान। सलेमान के नदी नालों में तुगयानी की वजह से तोंसा शरीफ के सैकड़ों देहात ज़ेरे आब आ गए हैं, जिनमें सोकड़, मुंदरानी, बगलानी और दरियाए सिंध के किनारे पर आबाद कच्चे में कई मवादात ऐसे हैं जो कि ज़ेरे आब आए हैं। वहाँ पर ज़ेरे आब आने से यहाँ पर लोगों की फसलात भी तबाह हुई हैं और मकानात भी मुनहदिम हो गए हैं। मेरे साथ यहाँ पर सैलाब से मुतासरा कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे जानते हैं उन्हें किन मुश्किलात का सामना है। ये देखें कि हमारा इतना बड़ा नुकसान हो चुका है
کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن یہاں پر ہمارے جو مکانات تھے, گھر تھے, اور ہمارے حالانکہ بچے تھے, مال مویشی تھے, ابھی تک ہمارے بچے بھی لاپتہ ہیں. مال مویشی وہ تو دور کی بات ہے, وہ تو سیلابی ریلا بہہ کے لے کے گیا ہے. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ MNA, MPA اور حکومتی اقدامات جو ہیں, جو ہوتے ہیں راشن امدادی کروائیاں جو دیتے ہیں وہ لوگ, لیکن مجھے بہت افسوس آ رہا ہے اپنی انتظامیہ کی طرف سے, مغروٹے والوں کی طرف سے. لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے, لوگ اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پر اپنا سامان نکال رہے ہیں اور یہاں سے محفوظ مقامات کی طرف منتقل ہو رہے ہیں. جی. ادھر بلوچستان کے ضلع کولو میں بارشوں نے جل تھل ایک کر دیا. نشیبی علاقے زیر آب آ گئے, 200 سے زائد مکانات منہدم ہو گئے. PDMA کی جانب سے امدادی سرگرمیاں شروع نہ کی جا سکی. مزید جانیں گے اپنے نمائندے ناظم شاہ مری سے. دیکھیں جی, بالکل گزشتہ شب سے کولو میں موسلادھار بارش نے جلتل ایک کر دی ہے. نصوبہ کے علاقے میں اس وقت قلی جمعہ خان میں موجود ہوں, جہاں پر جو سیلاب کا جریلا ہے وہ قلیوں میں داخل ہو گیا ہے, جس سے گھر جو ہے شدید متاثر ہوئے ہیں. اس حوالے کے ساتھ میرے ایک ساتھ شہری موجود ہیں, اس سے مزید جانتے ہیں. جی, ہم صبح صادق جب اٹھے ہیں, چائے میں ابھی تک نہیں پیا. ہم جب اٹھے ہیں تو ہمارے گھروں کے سامنے سے پانی بہ رہا تھا, تو میرے بیٹے نے بولا یہ پانی زیادہ ہے, باول خان نے بولا یہ گھروں میں داخل ہوگا. تو اسی ٹائم ہم لوگوں نے DC صاحب کو فون کیا, تو ٹاؤن کمیٹی کا ایک ایکسیویٹر آیا, DC صاحب خود آیا. ہم نے اسے استدعا کیا کہ ہمارا یہ روڈ جو ہے نا کھول دیں تاکہ پانی ہمارے گھروں میں نہ آئے. ہم نے 12 دفعہ ریکویسٹ کی کہ بند توڑ دیے جائیں جس سے ہمارے گھر محفوظ ہو سکتے ہیں, لیکن انہوں نے بند نہیں توڑے, جس کے باعث پانی گھروں میں داخل ہو گئے اور اس وقت سیلابی صورتحال ہے. جی. ٹھٹھا کے ساحلی علاقے کیٹی بندر, گھوڑا باری, میرپور ساکھروں میں بارش اور سمندری طغیانی نے تباہی مچا دی ہے. حفاظتی بچاؤ بند ٹوٹنے سے 11 دیہات زیر آب آئے ہیں. گھوڑا باری کے گاؤں میں آسمانی بجلی گرنے سے 3 مویشی بھی ہلاک ہو گئے. اسی حوالے سے مزید جانیں گے اپنے نمائندے تازہ گل سے. تازہ گل, کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل, یہ ٹھٹھا کے ساحلی علاقے جو ہے گھوڑا باری, کیٹی بندر اور میرپور ساکھروں میں جو ہے بارش نے تباہی مچا دی ہے, اور سمندری میں شدید طغیانی کے بعد جو ہے گاؤں کے جو حفاظتی بچاؤ بند ٹوٹنے سے 2 گاؤں جو ہے ابو جت, آچار جت سمیت 11 گاؤں جو ہے ڈوب گئے ہیں, جبکہ گھوڑا باری کے نوائی گاؤں احمد سمر اور اللہ ڈنوس وڈوں میں جو آسمانی بجلی سے 3 مویشی جاں باک ہو گئے. جبکہ یہاں ساحلی علاقوں میں مسلسل کل سے جو بارش کا سلسلہ جاری ہے, اور درجنوں دیہات بھی زیر آب ہو گئے اور صورتحال انتہائی بدتر ہو گئی ہے. اور جو لوگ ہیں متاثرین یاروں مددگار پڑے ہیں, تاہم انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی انتظامات نہیں کیے گئے. جی بہت شکریہ تازہ گل آپ کا. جنگ میں سیلاب نے 50 سے زائد دیہات متاثر کیے ہیں. سیلاب میں پھنسے متاثرین کو نکالنے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے ٹیمیں الرٹ ہیں. سیلابی پانی میں ڈوب کر 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. صورتحال جانتے ہیں سفتر وسیم سے. جی بالکل, جنگ میں پھر سے سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں. اس وقت تک درجنوں دیہات جو ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں. سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں وہ بھی تباہ ہو چکی ہیں, جس کی وجہ سے لوگ متاثرین وہ کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. لیکن کچھ متاثرین اس وقت بھی جو ہے وہ ان دریا کے گرد جو ہے وہ اس وقت وہ پھنسے ہوئے ہیں, لیکن ان کو ریسکیو کرنے کے لیے ریسکیو 1122 کی جو ٹیمیں ہیں وہ متحرک ہیں. ہم اس وقت موجود ہیں ایک بوٹ میں, اور یہاں پر بھی جو ریسکیو کی جو ٹیمیں ہیں وہ لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے یہاں پر موجود ہیں. ہمارے ساتھ یہاں کے جو انچارج ہیں وہ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. انجینئر علی حسنین صاحب کی ہدایات کے مطابق تمام متاثرہ مقامات پہ دریائے چناب پر ہم نے اپنے پوائنٹس ریسکیورز ایکٹیو کیے ہوئے ہیں. وہاں پہ ریسکیور ہمارے کام کر رہے ہیں, لوگوں کو, مویشیوں کو, جانوروں کو, سب کو وہاں سے ریسکیو کر رہے ہیں. ضلع انتظامیہ کی جانب سے بات کی جائے تو ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو ہے فلڈ ریلیف کیمپس جو ہیں وہ بھی قائم کر دیے گئے ہیں. لوگوں کو ریسکیو کیا جا رہا ہے اور سیلاب سے نمٹنے کے لیے ٹیمیں وہ اس وقت متحرک دکھائی دے رہی ہیں. اسلام آباد کی سیشن کورٹ پر شہباز گل کی درخواست ضمانت پر سماعت 2 بجے تک ملتوی. اس سماعت کے دوران شہباز گل کے وکیل فیصل چودھری نے کہا کہ یہ جان بوجھ کر ضمانت کی درخواست کو لٹکانا چاہتے ہیں. عدالت نے پولیس سے مقدمے کا تمام ریکارڈ بھی طلب کر لیا ہے. اسی حوالے سے مزید جانیں گے اپنے نمائندے محمد اویس سے. اویس, بتائیے گا عدالتی کارروائی کے بارے میں. جی بالکل, اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں آج شہباز گل کے کیس کے حوالے سے آج کیونکہ ان کی جو لیگل ٹیم ان کی جانب سے درخواست ضمانت دائر کی گئی ہے, اس حوالے سے عدالت کی جانب سے ریکارڈ طلب کر لیا گیا ہے, کیونکہ پروسیکیوشن کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ریکارڈ ہائی کورٹ میں ہے اور اس حوالے سے
آج دلائل نہیں دے سکتے، جس پر فیصل چودھری نے عدالت میں بیان دیا کہ یہ جان بوجھ کر ضمانت کی درخواست کو لٹکانا چاہتے ہیں. کیا آپ دلائل دیں گے؟ عدالت کی جانب سے استفسار کیا گیا کہ دونوں پارٹیز بیٹھ کر فریقین جو ہے وہ پہلے طے کر لیں کہ آیا آج اگر درخواست دائر ہوتی ہے اور ریکارڈ بھی پیش کیا جاتا ہے تو کیا دونوں فریقین آج ہی دلائل دیں گے. اس حوالے سے کیونکہ جو عدالت تھی، عدالت کی جانب سے جو دونوں طرف سے دلائل سے سننے کے بعد اب 2 بجے ریکارڈ عدالت نے طلب کر لیا اور یہ بھی کہا ہے کہ بہت شکریہ. رہنما پی ٹی آئی فواد چودھری کہتے ہیں شہباز گل کی ضمانت پر حکومت بھاگ رہی ہے. شہباز گل پر مقدمہ رانا ثناء اللہ کی ایما پر بنایا گیا ہے. شہباز گل کو یہ ابھی پھر ٹارچر کرنا چاہتے ہیں جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. اسلام آباد سیشن کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 25 مئی کے واقعات بھی سامنے ہیں جس میں نہتے کارکنوں پر تشدد کیا گیا. 25 مئی کے واقعات پر پنجاب حکومت مہذب طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے. کی ایک پالیسی ہے جو اس وقت اس ملک میں چل رہی ہے. نہتے لوگوں کے اوپر چاہے 25 مئی ہو، چاہے اس کے بعد کے واقعات ہوں، اور چاہے آپ یہ شہباز گل کا معاملہ ہو، یہ جو حکومت ہے اس نے عورتوں کے اوپر، بچوں کے اوپر، نہتے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ مظالم کیے ہیں. اور یہی حال یہاں پہ شہباز گل کے ساتھ ہو رہا ہے. ظلم کی ایک انتہا ہے جو اس وقت شہباز گل کے اوپر ہو رہی ہے. اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. پوری پارٹی جو ہے وہ شہباز گل کے ساتھ کھڑی ہے. محترم وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے گرفتاری سے بچنے کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عطا تارڑ کی حفاظتی ضمانت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی. قائم مقام چیف جسٹس عامر فاروق آج ہی اس کیس کی سماعت کریں گے. عطا تارڑ نے درخواست میں موقف اپنایا کہ ان کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کروایا گیا. عدالت درخواست ضمانت منظور کرے. پنجاب پولیس نے لاہور میں عطا تارڑ کی گرفتاری کے لیے چھاپا مارا تھا. ویلکم بیک. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں عمران خان نے ایسا ماحول بنا دیا ہے جسے لگتا ہے کہ معلوم نہیں ملک کس طرف جا رہا ہے. عمران خان سے کہتا ہوں وہ جلسے کریں، اسے لوگوں کو انٹرٹینمنٹ مل جاتی ہے. کراچی میں میڈیا سے بات کرتے انہوں نے کہا کہ کراچی میں ضمنی الیکشن ہونے والے ہیں. امید ہے پیپلز پارٹی کامیابی حاصل کرے گی. جبکہ کراچی میں بارشوں نے شہر کا حلیہ بگاڑ دیا. سڑکوں کی صورتحال ابتر ہو چکی ہے. ٹوٹی پھوٹی سڑکیں حادثات کا سبب بننے لگی ہیں. مزید بتائیں گے حماد یوسف. جی، حالیہ بارش کے بعد کراچی کی سڑکیں تباہ حال ہیں. کراچی کی چھوٹی بڑی ہر سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. میں اس وقت موجود ہوں شارع قائدین پر. ایک مصروف سڑک ہے یہ جو قائد اعظم کے مزار کی طرف نکلتی ہے. گاڑیوں کی آمد یہاں بہت زیادہ ہے. اس سڑک پر ایک جانب پر پانی کھڑا ہے جہاں پر گڑھے بن چکے ہیں اور پانی کھڑے ہونے کے باعث گڑھے نظر نہیں آ رہے. جو گاڑیاں چکولے کھاتے ہوئے گزر رہی ہیں. میرے کیمرہ مین محمد ذوالفقار اگر آپ کو دکھائیں کہ یہاں سے بڑے ٹرالے گزر رہے ہیں، چھوٹی گاڑیاں گزر رہی ہیں، رکشے گزر رہے ہیں جو ہچکولے کھاتے ہوئے جا رہے ہیں جس سے حادثات کا ڈر ہے. علاقہ مکینوں سے ہماری بات ہوئی تھی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ یہاں پر آئے دن کوئی نہ کوئی گڑھوں کے باعث حادثات ہوتے جا رہے ہیں. یہ روڈ 2 مہینے سے اوپر ہو گیا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. حالیہ بارشوں میں یہاں پر روزانہ کی بنیاد پر پانی کھڑا ہو جاتا ہے لیکن انتظامیہ کا عملہ کوئی یہاں پر پانی کی نکاسی کے لیے نہیں آتا. ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ انتظامیہ کا کوئی عملہ یہاں موجود نہیں ہے. پانی کی نکاسی کا عمل یہاں پر بالکل بھی نہیں ہو رہا. جی، اہم خبر ہے پنجاب اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر کون ہوگا. مسلم لیگ نون تاحال فیصلہ نہیں کر سکی. ذرائع کے مطابق پنجاب اسمبلی آج اجلاس میں اپوزیشن کی نمائندگی کون کرے گا. لیگ اراکین اسمبلی بھی لا علم ہیں. پنجاب اسمبلی اجلاس کی حکمت عملی تیار کرنے کے لیے پارلیمانی پارٹی کا بھی اجلاس نہیں بلایا جا سکا. اس بارے میں مزید ڈیٹیلز لیں گے ابراہیم لکی سے. جی ابراہیم لکی. آج بالکل جو ہے پاکستان مسلم لیگ پنجاب میں جو ہے ایک نئی جو ہے وہ ایک تذبذب کا شکار ہے کیونکہ پارلیمانی جو پارٹی ہے پنجاب اسمبلی میں پاکستان مسلم لیگ نون کی، ان میں جو ہے اپوزیشن لیڈر نیا کون ہوگا اس حوالے سے جو ہے پارلیمانی پارٹی کسی قسم کا فیصلہ نہیں کر سکی. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف چونکہ گزشتہ جو ہے نا حکومت میں اپوزیشن لیڈر تھے لیکن اس وقت جو ہے وہ لندن میں ہے اور پنجاب میں اپوزیشن لیڈر کا جو ہے تحال جس پر جو ہے پنجاب اسمبلی میں پارلیمانی پارٹی جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہے. آج پنجاب اسمبلی کا اجلاس بھی ہونے کو جا رہا ہے تو اب دیکھ رہی ہے کہ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کی جو ہے جو سربراہی ہے وہ کون کرے گا. اس حوالے سے مختلف جو ہے نا آراء ہے وہ سامنے آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ابراہیم لکی آپ کا.
वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही से सेनेटर एजाज चौधरी की मुलाकात हुई। चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि इमरान खान के विजन के मुताबिक पंजाब की तरक्की और खुशहाली का हकीकी दौर शुरू हो चुका है। इमरान खान के साथ मिलकर मुल्क कौम की खिदमत करेंगे। रेस्क्यू 1112 की तरह आवाम की फलाह बहबूद के लिए हकीकी मंसूबे लाएंगे। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे ब्यूरो चीफ लाहौर अयाज शुजा से। अयाज, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, अवैध का कहना था कि नौजवान खास तौर पर तलबा हमारी तवज्जो का मरकज़ हैं। तलबा के लिए पहले मैट्रिक तक तालीम की थी, अब ग्रेजुएशन तक तालीम मुफ्त देंगे। पंजाब के स्कूल और कॉलेजेस में तलबा के लिए कुरान की तालीम लाजम हो चुकी है। कल परवेज़ ने पहले भी अवाम की खिदमत की, अब भी खिदमत का रिकॉर्ड कायम करेंगे। एजाज चौधरी का उनका कहना था कि पंजाब में तरक्की का सिलसिला वहीं से शुरू हो चुका है जहाँ से चंद माह कबल मुनक़ते हुआ था। बहुत शुक्रिया अयाज शुजा आपका। के इलाके मीरअली में खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन किया गया है। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान फायरिंग के तबादले में एक दहशतगर्द हलाक, असलहा बरामद कर लिया गया है। हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज और शहरियों पर हमलों में मुलव्विस था। इलाका माहिदीन की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ऑपरेशन की मुकम्मल हिमायत हासिल है। मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ जावेद बलोच से। जावेद, बताइएगा इस ऑपरेशन की तफसीलात। बिल्कुल अवैध शुमारी वज़ीरिस्तान के इलाका मीरअली में ये ऑपरेशन किया गया है। खुफिया इत्तलात पर सिक्योरिटी फोर्सेज को दहशतगर्दों की इत्तला मिली थी कि यहाँ पर दहशतगर्द जो है वो छुपे हुए हैं और किसी कार्रवाई का मंसूबा बना रहे हैं। उसके बाद ये कार्रवाई की गई, शदीद फायरिंग का तबादला हुआ जिसमें एक दहशतगर्द जो है वो हलाक हो गए। ये दहशतगर्द मुख्तलिफ संगीन वारदातों में मुलव्वस थे, दहशतगर्दी की और शहरियों को खौफ और राहत में मुलव्वस थे। इलाका के माहिदीन ने इस ऑपरेशन की बड़ी हिमायत की है और माहिदीन का जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेज का भरपूर साथ देने का भी ऐलान किया गया है। बहुत शुक्रिया आपका।